OIC का वजूद आलम अरब के लिए मुमकिन है बाइसे इत्मीनान हो, मगर दीगर मुसलमान ममालिक के लिए OIC बेमायनी होती जा रही है। 57 मुसलमान ममालिक की दुनिया में कोई अहमियत नहीं, जबकि बकौल वज़ीर आज़म पाकिस्तान 1 करोड़ यहूदी हमसे ज़्यादा ताकतवर और असर रखते हैं। पहले ये जानने की कोशिश करते हैं कि मुसलमान मुल्कों की ताकत क्या है। अल्लाह ताला ने मुसलमान ममालिक को कुदरती वसाइल से माला माल कर रखा है। दुनिया में तेल के ज़खायर का 71.2% ज़ख़ीरा मुसलमान ममालिक में है। OIC के शुमारियाती अदारे SCSRIC के अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक मुसलमान ममालिक में ख़ाम तेल के ज़खायर 868 बिलियन बैरल हैं। दुनिया में एनर्जी की ज़रूरियात को पूरा करने के लिए तेल, गैस और कोयले का सहारा लिया जाता है, और अल्लाह के फजलो करम से मुसलमान ममालिक इन तीनों अशिया में खुद कफ़ील हैं। दुनिया की ख़ाम तेल की पैदावार का तकरीबन 25% OIC ममालिक का हिस्सा है, जबकि OIC ममालिक की अपनी तवानाई की ज़रूरियात दुनिया की कुल ज़रूरियात का महज 12% है। कुदरती गैस के ज़खायर भी मुसलमान ममालिक में बहुत ज़्यादा हैं। दुनिया के कुल ज़खायर का 53% OIC ममालिक में है। एक तखमीने के मुताबिक 2030 तक दुनिया की तवानाई की ज़रूरियात 125 मिलियन बैरल यौमिया हो जाएंगी। इस तनाज़र में मुसलमान ममालिक के पास मौजूदा तवानाई के वसी ज़खायर की अहमियत बढ़ जाएगी। जोग्राफ़ी क़ुर्बत एक ताकत समझी जाती है। मुसलमान ममालिक की जोग्राफ़ी अहमियत किस कदर है, इसका अंदाज़ा यूँ लगाइए कि 8 ममालिक के अलावा बाकी सब ममालिक जोग्राफ़ियाई क़ुर्बत की डोरी में बंधे हुए हैं। इंडोनेशिया, मलेशिया, बांग्लादेश, मालदीव, अल्बानिया, घयाना और सऊदी नीम के अलावा बाकी के 49 ममालिक की जोग्राफ़ियाई सरहदें एक दूसरे से मिलती हैं। ज़रा तसव्वुर कीजिए कि अगर ये ममालिक मुश्तरका मंडी के तसव्वुर की तकमील के लिए आमादा हो जाएं, तो 27 ममालिक पर मुश्तमिल यूरोपीय यूनियन से कितना बड़ा जोग्राफ़ियाई इत्तेहाद वजूद में आ सकता है। मुसलमान आबादी के लिहाज से दुनिया की दूसरी बड़ी कौम है। 1.57 अरब आबादी का मतलब है कि दुनिया का हर तीसरा शख्स मुसलमान है। एक बड़ी आबादी एक बड़ी लेबर फोर्स का सबब बनती है। OIC ममालिक की शुमारियाती किताब 2009 के मुताबिक 600 मिलियन लेबर फोर्स मुसलमान ममालिक में पाई जाती है। आबादी की बढ़ी हुई शरह को मद्देनज़र रखते हुए तो आज इस लेबर फोर्स की ताकत 750 मिलियन यानी 75 करोड़ समझी जा सकती है। इसके मुकाबले में यूरोपीय यूनियन की लेबर फोर्स अंदाज़न 450 मिलियन अफराद पर मुश्तमिल है। लेबर फोर्स के ज़मन में 2 बातें बड़ी अहम समझी जाती हैं। अव्वल, लेबर फोर्स में काम करने वालों की शरह क्या है। दोम, आबादी के लिहाज से लेबर फोर्स किस तरह तकसीम है। मुसलमान ममालिक में लेबर फोर्स की काम करने की शरह औसतन 53% है, जबकि यूरोपियन यूनियन 65% के तकाबुल में बराबर करार दिया जा सकता है। अच्छी बात यह है कि मुसलमान ममालिक की आबादी और रकबे में मुस्बत बाहमी निस्बत होने की वजह से ये लेबर फोर्स तकरीबन मसावी तौर पर तकसीम है। क़ुव्वत के एतबार से इन सब से बढ़कर जो फैक्टर सबसे ज़्यादा अहम है वो मुसलमान आबादी का इस्लाम की मुखलसाना और दिल से अताअत है। इसकी वजह से मुसलमान ख्वाह दुनिया के किसी खित्ते या इलाके में रहते हों, एक दूसरे के साथ हमदर्दी और मोहब्बत के लाजवाब रिश्ते में बंधे हुए हैं। एक मुल्क के रहने वाले मुसलमान दूसरे मुसलमान मुल्क के अवाम की खुशी में खुश होते हैं और इनकी किसी मुसीबत और परेशानी में तकलीफ़ महसूस करते हैं। अवाम के दरमियान तो ये जज्बा गैर सखाली और बाहमी मोहब्बत और प्यार का रिश्ता मौजूद है, मगर मुसलमान ममालिक के हुक्मरान अपने शख्सी मफादात को अहमियत देते हैं और यूँ मुसलमान ममालिक के माबीन खंचाव और बाहमी जंगो जदल की फ़ज़ा गुज़श्ता 1 सदी से देखने में आ रही है। इस कैफियत की तर्जमानी OIC के प्लेटफॉर्म पर
ہوتی آئی ہے، لہٰذا ایک بڑے مقصد کو پانے کے لیے بننے والی مسلمانوں کی عالمگیر تنظیم OIC مسلمانوں کی بھلائی اور مضبوطی کے لیے کوئی بڑا کردار سر انجام دینے میں ناکام رہی ہے۔ OIC کے پلیٹ فارم کو اگر خلوص نیت سے استعمال کیا جاتا تو مسلمان ممالک کی زمینوں میں چھپے ہوئے پوشیدہ خزانوں، تیل اور گیس کی طاقت، آبادی اور لیبر فورس اور جغرافیائی اہمیت کو مسلمانوں کے حق میں طاقتور ہتھیار کے طور پر استعمال کیا جا سکتا تھا۔ OIC نے مسلمان ممالک کے باہمی اتحاد کو کبھی طاقت نہ بننے دیا، ورنہ مسلمانوں کے مسائل پر یک زبان ہو کر مسلمان ممالک مشترکہ موقف بناتے اور مشترکہ لائحہ عمل تشکیل دیتے تو کیا دنیا 57 مسلمان ممالکوں کی آواز کو نظر انداز کرنے کی جرات کر سکتی تھی؟ آج مسلمان دنیا میں OIC کے متبادل فورم کی آوازیں اٹھ رہی ہیں تو اس کی وجہ OIC کی مایوس کن کارکردگی ہے۔ پاکستان نے کوالالمپور کانفرنس میں اس وجہ سے شرکت نہ کی کہ تاثر بن رہا تھا کہ اس اقدام سے خدا نخواستہ مسلمان دنیا تقسیم ہو جائے گی۔ کوالالمپور کانفرنس کا اعلامیہ سامنے آیا تو یہ خدشات بے جا ثابت ہوئے۔ وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے بھی OIC سے گلہ شکوہ کیا۔ وہ OIC سے مایوس نظر آئے۔ کشمیر کے حوالے سے انہوں نے بے جا طور پر شکوہ کیا کہ OIC نے کشمیر پر سربراہ اجلاس نہیں بلایا۔ کشمیر کی موجودہ صورتحال کے تناظر میں عرب ممالک کا عمومی رویہ مایوس کن رہا ہے۔ OIC کے پلیٹ فارم سے پاکستان سے یکجہتی اور کشمیری عوام کی حمایت میں کوئی قابل ذکر کام نہیں ہوا۔ OIC کے بارے میں یہ تاثر دن بدن گہرا ہوتا جا رہا ہے کہ یہ عرب ممالک کے مفادات کو تحفظ دینے کے لیے بنائی جانے والی تنظیم ہے۔ 70 کی دہائی میں مسلمان ممالک کی قیادت نے خواب تو بہت دیکھے مگر ان کی عملی تعبیر آج تک ممکن نہ ہو سکی۔ اس OIC نے مسلمانوں کی ترقی کے لیے کوئی پروگرام نہ تو ترتیب دیا اور نہ ہی ایسا کرنے کی کوشش کی، جس کی وجہ سے آج مسلمان تعلیم، سائنس اور ٹیکنالوجی کے میدان میں غیر مسلموں سے پیچھے رہ گئے ہیں۔ مالی وسائل سے مالا مال ہونے کے باوجود غلامی کی زندگی بسر کر رہے ہیں۔ اسرائیل جو آبادی کے لحاظ سے ایک چھوٹا سا ملک ہے اور جغرافیائی لحاظ سے مسلم ممالک کے درمیان گھرا ہوا ملک ہے، لیکن سائنس اور ٹیکنالوجی اور بہترین فوجی حکمت عملی سے اس نے تمام عرب ممالک کو ناکو چنے چبوا دیے ہیں اور آج بھی ان ممالک کی ناک تلے فلسطینیوں پر ظلم کر رہا ہے، معصوم بچوں، عورتوں اور بوڑھوں کو بے دردی سے شہید کر رہا ہے۔ یہ تمام مسلم ممالک اور ان کی OIC خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے۔ یہ ممالک یہود و انصار کی سازشوں کا اس طرح شکار ہو چکے ہیں کہ یہ اپنے ہی مسلم ملکوں کے دشمن بنے ہوئے ہیں۔ کبھی آپس میں جنگ کرتے ہیں تو کبھی ایک دوسرے مسلم ممالک کے بڑے بڑے معاملوں پر بے رخی اختیار کرتے ہیں۔ یہود و انصار مسلم ملکوں پر ایک ایک کر کے جنگ مسلط کر رہا ہے اور ان کے وسائل پر قبضہ کر رہا ہے۔ یہ قدرتی وسائل سے مالا مال ملک ان تباہ حال ملکوں کے لوگوں کے لیے صرف چندے کا اعلان کرنے کے علاوہ کوئی عملی اقدامات نہیں کرتے۔ فلسطین اور کشمیر اور دوسرے ممالک پر اب OIC کوئی جامع سٹینڈ نہیں لیتی اور ترکی اور پاکستان کو اسے مؤثر بنانے کے لیے اپنا کردار ادا کرنا ہوگا اور یہ دونوں ممالک اس کو مؤثر بنا بھی سکتے ہیں۔